टेलीविजन से फैसल शेख आपकी खिदमत हाज़िर है। मैं इस वक्त हूँ जनियाला बागवाला के एक चीमा बरदरी की शख्सियत जनाब अज़हर महमूद चीमा साहब उनके घर, और यहाँ पे एक बहुत बड़ी शख्सियत आई हुई है। आपकी मुलाकात उनसे करवाते हैं। अज़हर महमूद चीमा साहब जिन्होंने स्पेशल उनको यहाँ पे इनवाइट किया है अपने घर में, और अभी आपकी मुलाकात करवाते हैं। बहुत बड़ी शख्सियत है गुजरांवाला की और गुजरांवाला सिटी की और गुजरांवाला डिस्ट्रिक्ट की। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं। तो इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं जनाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से तल्लुक़ है, सीनियर रहनुमा हैं, NA81 के टिकट होल्डर हैं, और इस वक्त अज़हर महमूद चीमा साहब के घर आए हुए हैं जनाब चौधरी मोहम्मद इसहाक़ गुजर साहब। आइए उनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर हमें पता चला था आप जनाब अज़हर महमूद चीमा साहब के घर रहे हैं, तो हमने सोचा कि चलें आपसे इसी बहाने कुछ बातें हो जाएंगी। तो चौधरी साहब, इस वक्त जो अज़हर महमूद चीमा साहब है आपके दोस्त हैं, उन्होंने आपको इनवाइट किया, तो इनके हवाले से कुछ आप हमें बताएंगे? जी, अज़हर चीमा साहब जो हैं ये मेरे दोस्त हैं बेहतरीन, और ये मेरे भाई हैं, और ये बहुत अच्छे इंसान हैं। मैं इनसे बहुत प्यार करता हूँ। तो इनके बहुत से एहसानात हैं हम पे अज़हर चीमा साहब के। जी, इस वक्त यहाँ पे अज़हर महमूद चीमा साहब है, उनके साथ उनके और भी दोस्त हैं, अहबाब है यहाँ पे, जो स्पेशली जनाब गुजर साहब की आमद पर यहाँ पे आए हैं। तो अज़हर चीमा साहब की जानिब से भी हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। तो सर गुजर साहब, आप माशाल्लाह आप सियासी समाजी कारकुन हैं और सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के। तो सर आप कुछ हमें बताएं, आप इस वक्त खेलों के हवाले से बहुत काम हो रहा है यहाँ पे गुजरांवाला में भी, तो हर यूनियन काउंसिल में क्रिकेट ग्राउंड होनी चाहिए, उस वाले से आप कुछ आइडिया हमें देंगे सर? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने तमाम भाइयों को सबसे पहले मेरी तरफ़ से उनको अस्सलामु अलैकुम। ये जो आपका सवाल है ये बहुत अच्छा है कि किस तरह हम अपने जवानों को ग्राउंड जो है वो फ़राहम कर सकते हैं। ये हमारे पाकिस्तान का इज्तिमाई मामला है कि हमारे बच्चों के पास जो ये ग्राउंड है इनका फुकदान है, ग्राउंड की कमी है। उसके लिए हम एक प्लान रखते हैं जो इंशाअल्लाह काफ लीग से मैं गुजारिश करता हूँ अपनी सीनियर क़यादत से, और उनसे मशावरत भी मेरी इस बात पे चल रही है कि किस तरह हम इन बच्चों को ग्राउंड जो है वो फ़राहम कर सकें। इसके लिए हम एक आइडिया लेकर मैं अपनी क़यादत के पास भी जाऊँगा और उनके सामने भी यही आइडिया रखूँगा, और इंशाअल्लाह इस आइडिया के मुताबिक हम हर गांव को ग्राउंड फ़राहम कर सकेंगे। और वो आइडिया और प्लान जो है वो ये है कि सबसे पहले हम हर गांव में 10 एकड़ अराज़ी जो है वो ठेके पे हासिल करेंगे, और उसके दरमियान में 3 एकड़ में हर गांव को ग्राउंड फ़राहम की जाएगी, और बाकी जो 7 एकड़ अराज़ी है उस पर सब्ज़ी काश्त की जाएगी, लीमू गुलाब वगैरह काश्त किया जाएगा। वो एक दफ़ा हमको ठेका अदा करना पड़ेगा, उसके बाद वो फसल जो है वही उस ग्राउंड का ठेका अदा करेगी, और वो गांव वालों के लिए बेहतरीन सैरगाह भी होगा, प्लस तमाम लोगों के लिए ब्याह शादी के इस्तेमाल के लिए वो जगह भी होगी जहां पर लोग अपने ज़रूरियात के मुताबिक उस सहूलत को इस्तेमाल कर सकेंगे। और ये इंतहाई आसान है। अगर तमाम गांव वाले फ़ी घर हज़ार 1500 रुपया अपने तौर पर डाल लें और डाल कर 10 एकड़ अराज़ी ठेका पर हासिल करके, और जो रिफ़ंडेबल है वो पैसे भी जो हैं जो 1500 है वो भी रिफ़ंडेबल है, जो वो वहाँ पर जो काश्त करेंगे ना जो सब्ज़ी वगैरह, वो अल्लाह के फ़ज़ल से उस ठेका से कहीं बढ़ जाएगी, और 2-3 लोगों को 2-3 घरानों को वहाँ से रोज़ी मैसर होगी, जो लोग उस ग्राउंड की निगरानी करेंगे, देखभाल करेंगे, उस फसल की देखभाल करेंगे। ये किसी लीडर ने ऊपर से आकर नहीं करना। देखें कितने गांव हैं इस पाकिस्तान में, अगर गवर्नमेंट इस तरह देने लगे तो ज़मीन तो खाली हो जाएगी फिर ग्राउंड में। हमें चाहिए क्या, ये मामला गवर्नमेंट का ही होता है बेसिकली, ये बुनियादी सहूलतें गवर्नमेंट ने फ़राहम करना होती हैं, मगर अफसोस कि हमारे यहाँ ना कोई ऐसा लीडर आया है और ना किसी ने इस बारे सोचा है कि किस तरह लोगों के लिए आसानी पैदा की जा सके। इसके लिए हमें अपने आप से अपने शऊर को जगाना होगा, उजागर करना होगा,
اور ہمیں اس طرف دھیان دینا ہوگا جس طرح انسان کی آسانی اور بہتری ممکن ہو سکے، اور سب سے بہترین طریقہ یہ ہے، اور یہ ہم خود کفیل قوم ہیں، ہمیں کسی کی طرف نظریں اٹھا کر نہیں دیکھنا چاہیے. ہزار روپے کی کوئی ویلیو نہیں ہے. ہزار روپے سے اگر ہمارے گھر میں 5 بچے ہیں تو وہ کھیل رہے ہیں، اگر ہمارے گھر کے 5 فرد ہیں تو وہ سیر کر رہے ہیں، اگر ہمارے گھر میں 5 فرد ہیں تو کسی کی بیاہ شادی ہونا ہے تو وہ ہم جگہ استعمال کر رہے ہیں. ہم نے دینے بھی ہوتے ہیں، ہم کسی میرج ہال میں جاتے ہیں، ہر گھر نے، ہر فرد نے وہ پیسے دینے ہیں. مگر اگر ہر گاؤں لیول پہ ایک ٹیم بنے گی، ہم جو اپنی تنظیم سازی کرنے چاہ رہے ہیں، ہر گاؤں میں ایک ٹیم بنے گی اور ٹیم وہ اس کو مینیج کرے گی، اور اس میں جو لوگ دیانتدار ہیں، ایماندار ہیں، جو محبت رکھتے ہیں اپنے لوگوں کی، جو لوگوں کے لیے اپنا وقف کر دیں گے، ان کو اس ٹیم کا حصہ بنایا جائے گا. اور اسی ٹیم کے ذریعے ہم ہر UC لیول میں یہ کریں گے، اور اسی میں ہم اسی طرح سکول لے کر آئیں گے، نو لاس نو پرافٹ پر. UC لیول پر ہم فیکٹریاں لے کر آئیں گے کہ پہلے گورنمنٹ اس پہ پیسہ لگائے گی، پہلے گورنمنٹ فیکٹری پر پیسہ لگائے گی. جب فیکٹری پرافٹ پہ چلی جائے گی تو جتنے پیسے، جتنی لاگت اس فیکٹری پہ آئے گی، وہ فی فرد کے حساب سے 1000 2000 لے کر وہ فیکٹری ان کے سپرد کرتی جائے گی. اس کی پرافٹ تمام لوگوں کو کھانے پر سبسڈی دی جائے گی، اور انشاءاللہ جو ہم پلان لے کر آئے ہیں اس میں لوگوں کو کھانے کے لیے کمانے کی ضرورت نہیں رہے گی. اور انشاءاللہ بہت جلد ہی آپ دیکھیں گے، تقریباً 1-2 ماہ تک کہ ہم ایک UC میں یہ سب کچھ اپلائی کر چکے ہوں گے، ہم اس پہ ورک کیے ہوئے ہیں. انشاءاللہ جو ہی سامنے آئے گا ہم آپ کو دعوت دیں گے، اور آپ بھی لوگوں کو یہ بتلائیں، یہ شعور دیں. یہ لوگ اپنے آپ کر سکتے ہیں، اپنی سطح پر کر سکتے ہیں، آپ اکٹھے ہو کر کر سکتے ہیں، تو یہ کرنا چاہیے تمام لوگوں کو. جی بالکل، ہر یونٹ کونسل کی سطح پر گراؤنڈ ہو سکتی ہے، جس طرح کہ جناب اسحاق گجر صاحب نے آئیڈیاز دیے ہیں، اور اس میں یہ ہے زیادہ کہ جو لوگ ہیں، جو پبلک ہے، عوام ان کا ساتھ دے. ہر یونٹ کونسل پہ گراؤنڈ بن سکتی ہے اگر اس طرح کے آئیڈیاز. اور سر، اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی صاحب سے بھی آپ کے قریبی تعلقات ہیں، اور آپ ماشاءاللہ، تو نیکسٹ پلاننگ آپ کی کیا ہے الیکشنوں کے حوالے سے پاکستان مسلم لیگ کاف کی؟ جی، مسلم لیگ کاف ہر سطح پر الیکشن لڑے گی، اور کاف لیگ انشاءاللہ اپنے عروج پر ہے. اس وقت جو عروج اس پر 2002 میں تھا، 2008 میں تھا، وہ اپنے پورے عروج پہ ہے انشاءاللہ کاف لیگ، اور اسی عروج پر آ چکی ہے. اور ہر سطح پر ہم الیکشن لڑیں گے، ہر UC میں، ہر حلقے میں کاف لیگ اپنے امیدوار لائے گی. سر ماشاءاللہ، پولیٹکس سے ہٹ کر آپ ایک زندہ دل شخصیت بھی ہیں اور عاشق رسول بھی ہیں، اور ماشاءاللہ جو پیچھے غازی خالد کے حوالے سے بھی آپ نے ریلی بھی نکالی ہے، تو اس والے سے کچھ بتائیے گا کہ جو ریلی میں آپ نے نکالی ہے اس میں مطلب کتنے لوگوں نے ساتھ دیا آپ کا؟ جی، یہ جو معاملہ ہے یہ ایمان کا معاملہ ہے. اس پر ہر سطح پر اور تمام عاشقان رسول نے، اور تمام جو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پاکستان میں بستی ہے، جو ایمان والے ہیں، ہر ایمان والے نے اس پر لبیک کہا ہے. جب مجھے ایک بات بتائیں کہ جب کوئی فرد اپنی ذاتی توہین برداشت نہیں کر سکتا تو وہ اپنے رہبر کی کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ ذاتی نہیں کوئی انسان کر سکتا. تمام فساد انسانی توہین سے سٹارٹ ہوتے ہیں. دنیا کے تمام فساد جنم ہی اس وجہ سے لیتے ہیں جب کسی انسان کی تذلیل کی جاتی ہے، جب کسی انسان کی توہین کی جاتی ہے. یہ اتنی بری بات ہے کہ یہ فساد پیدا کرتی ہے. اس لیے اسلام نے اس پر سخت سے سخت سزا رکھی ہے، تاکہ یہ انسانیت میں امن کو قائم